हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खुशबाश होंगे। आप देखिए माय सोशल मीडिया चैनल, मैं हूं आपकी शरीफ राजट और आप देख रहे हैं माय सोशल मीडिया चैनल। फ्रेंड्स, मैं आपकी शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे जो बात शेयर करने वाली हूं वो है खुदा और मूसा के बारे में। आपसे सिर्फ थोड़ी सी छोटी सी आपका टाइम लेकर छोटी सी स्टोरी आपसे शेयर करने वाली हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। लेकिन उससे पहले मैं ये कहूँगी आपसे कि जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, शेयर और लाइक दिस वीडियो। मेरे चैनल पर आपको हर तरह की वीडियो, हर तरह की मालूमात मिलेगी। उसके लिए आपको मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। फ्रेंड्स, मैं आपको आज बताने वाली हूँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में। फ्रेंड्स, इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह ताला अपने बंदों से मोहब्बत करता है और इस बात का सबूत इंसान को अपनी ज़िंदगी के हर लम्हों में मिलता है। ये सच है कि मौज़ात नबियों के लिए थे और नबियों को मौज़ात का सिलसिला उनके बाद ख़त्म हो गया, मगर अल्लाह ताला आज भी अपने मोहब्बत करने वाले बंदों को मुश्किल में उनकी गायबा मदद करता है। फ़र्क सिर्फ ये है कि जो नबी थे वो बेहतरीन ईमान वाले थे, लेकिन आम इंसान आजकल आप जानते हैं कि कैसे हैं। फ़िरौन, जिसका नाम असल नाम मुहस्सब बिन वलीद रियान था, फ़िरौन जो कि एक जालिम जाबर और खुदाई का दावा करने वाला मलून था, एक दफ़ा सफ़र पर निकला तो रास्ते में इसका सामना हामान से हुआ। दोनों की दोस्ती हो गई और गहरी होती गई। सफ़र जारी रहा और दोनों मुल्क मिस्र में पहुंच गए और आगे सफ़र का इरादा तर्क कर दिया। फ़िरौन के दिल में खुदाई का शौक़ पैदा हुआ तो इसने अपने दोस्त हामान से इस बात का तस्करा किया और फिर इससे मशवरा लिया कि लोगों की नज़र में कैसे अपना मकाम हासिल किया जा सके। इसने लोगों की मदद करने का ज़िम्मा उठाया। मुल्क मिस्र के बादशाह ने इसको मुलाज़मत पर रख लिया और फिर वहाँ पर उन दिनों एक वबा भी फैल गई, जिसकी वजह से वहाँ के लोग बहुत से जान से गए। ज़ालिम फ़िरौन ने इस वबा का इलाज अपने जादूगरों की मदद से किया और फिर मुल्क मिस्र का जो बादशाह है वो कुछ रोज़ के बाद बीमार पड़ गया और फिर जो वो दुनिया से जाने लगा तो उसने फ़िरौन के अच्छे मकामों की वजह से खुश होकर उसको मिस्र की वजारत फ़िरौन के हाथ में दे दी। तो इस तरह इस फ़िरौन को मिस्र की बादशाहत हासिल हुई। उस वक़्त मिस्र के जो बादशाह होते थे उनको फ़िरौन ही कहा जाता था, तो इसको भी सब फ़िरौन कहने लग गए। एक दिन इसके जादूगरों ने इसको बताया कि इसको मारने के लिए एक बच्चा पैदा होगा और वो इसकी मौत का सबब बनेगा। इस फ़िरौन के जादूगरों ने फ़िरौन को उस होने वाले बच्चे से इस कदर डराया कि उसको बताया कि इसकी जान का दुश्मन वो बच्चा होगा, अगर ये बच्चे को मार देगा तो ये कभी नहीं मरेगा। तो फिर हुआ ये कि इस फ़िरौन ने फैसला लिया कि साल में एक दफ़ा जब बच्चे हुआ करेंगे वो ज़िंदा रहें करेंगे और फिर एक साल बच्चे मर जाया करेंगे, यानी कि लोगों ने फैसला किया बच्चों को मारने का। और फिर फ़िरौन ने अपनी फ़ौज को आर्डर दिया कि शहर मुल्क में जितने बच्चे हों उन्हें मार दिया जाए। तो इन्होंने ये फैसला किया कि एक साल जो बच्चे हुआ करेंगे उन्हें मार दिया जाया करेगा और एक साल बाद जो बच्चे हुआ करेंगे उन्हें ज़िंदा रख लिया जाएगा। जिस साल बच्चों ने ज़िंदा रहना था उस साल तो हज़रत हारून पैदा हो गए और जिस साल बच्चों ने मरना था उस साल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हो गए। और फ़िरौन की फ़ौज जब घर घर बच्चे देखने जा रही थी, ढूंढने जा रही थी, तो मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हो गए थे। तो दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि खुदा ही ज़िंदगी देने वाला और ज़िंदगी छीनने वाला है। ज़िंदगी का इख्तियार और मौत का इख्तियार सिर्फ खुदा के हाथ में है। तो जो फ़िरौन ने औरत की ड्यूटी लगाई, जिसे मिडवाइफ कह सकते हैं, जिसे हम दाई कह सकते हैं, जो बच्चों की चेकिंग करती थी घर घर जाकर, उसने जब फ़िरौन के कहने पर जाकर मूसा के घर भी चेकिंग की, आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के घर पर जाकर चेकिंग की, तो उसने आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे पर नूर देख के उससे आपसे मोहब्बत होगी। और इस दाई को मूसा अलैहिस्सलाम से जब मोहब्बत होगी तो उसने फ़िरौन के जो और साथी थे, जो उसके साथ काम करते थे, जो उसके साथ वर्कर थे, उस औरत के साथ जो फ़िरौन के छोड़े हुए बंदे थे जो घर घर जाकर बच्चे चेक करते थे और उनको मारते थे, उनसे झूठ बोल दिया। उन्होंने कहा अगला काम वो खुद देख लेगी, तुम लोग जाओ, तुम थक क्यों रहे हो, मैं देख लूँगी। तो उसके जो बंदे उस कुलीग थे उन्होंने कहा चलो जी हमारा काम ये कर रही है तो हम रेस्ट करते हैं, हम जाते हैं। वो चले गए और उसने उन बंदों को भेज दिया और इस तरह उसने मूसा अलैहिस्सलाम को झूठ बोलकर उनके हाथों से बचा लिया। और फिर वहाँ पर रिकॉर्ड भी लिखा जाता था और उस रिकॉर्ड में लिख दिया गया कि इस साल के इतने बच्चे हुए थे और इतने बच्चों को मार दिया गया है। और इस तरह फिर वो रिकॉर्ड को जब उन्होंने फ़िरौन के सामने पेश किया तो फ़िरौन खुश हो गया और फिर फ़िरौन के जो जादूगर थे उनको मालूम हुआ तो उन्होंने फिर आकर फ़िरौन को बताया कि बच्चा मरा नहीं है, बच्चा पैदा हो गया, अब आपकी जान को खतरा है, उसको मरवा दें, बच्चा मरा नहीं है। इस तरह उन्होंने फ़िरौन को उठाया और फ़िरौन को ज़ब्त देना शुरू कर दिया। और फ़िरौन ने फिर अपनी टीम को भेजा कि जाओ घर घर जाकर बच्चे चेक करो, जो बच्चा किसी का ज़िंदा बच्चा हुआ उसको मार दो। तो इस तरह फ़िरौन की जो टीम है वो बच्चे ढूंढने के लिए घर घर पर जा पहुँची। और जब वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के घर पर पहुंची तो वहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन की गोद में थे और वो तंदूर के पास बैठी थी। तो जब फ़िरौन की फ़ौज को देखा तो उनकी बहन ने जल्दी से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तंदूर में डाल दिया और तंदूर को ढाँप दिया। और फिर फ़िरौन की टीम आई, चेकिंग की, उन्होंने चेकिंग करके चली गई, फिर उनको वहाँ पर कुछ ना मिला। फिर जो मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा थी उन्होंने अपनी बेटी से पूछा कि तुम्हारी गोद में तो भाई था वो कहाँ गया, यानी कि उन्होंने इशारे से पूछा। तो उनकी जो बेटी है उन्होंने बताया कि उसको तंदूर में गिर दिया। तो उसकी वालदा ने परेशान होकर बोला कि तुम्हारा दिल ना डरा, तुमने अपने भाई को तंदूर में गिर दिया। और उसने जब जाकर ढक्कन हटा कर देखा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सही सलामत हैं और उन पर आग का कोई असर नहीं, उनके ऊपर जलते हुए कोयलों का कोई असर नहीं।
اور آپ جلتے ہوئے کوئلوں سے کھیل رہے ہیں اور آپ پر جلتے ہوئے کوئلوں کا کوئی اثر نہیں ہوا، اور اثر ہوتا بھی کیونکہ کوئلوں کو اللہ کی طرف سے اجازت نہیں تھی کہ وہ آپ کو نقصان پہنچا سکے، کیونکہ جو اللہ کے نبی پیغمبر ہوتے ہیں یہ معجزات سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، ان پر خدا کے حکم کے بغیر کوئی بھی چیز کام نہیں کرتی، یعنی کہ ان پر ایک خدا کا کرشمہ ہوتا ہے، ان پہ اتنے معجزات ہوتے ہیں کہ ان کو کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی جب تک خدا کا حکم نہ ہو، اور خدا اپنے چاہنے والوں کو کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تو خدا نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نقصان پہنچانے نہیں دیا اور ان کو دائی سے جیسے بچایا اسی طرح ان کو کوئلوں سے بچا لیا۔ پھر آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والدہ کو الہام کروایا، ان سے بات کی اور ان کو بتایا، جس طرح وحی آتی ہے اس طرح آپ نے ان کو بتایا کہ آپ کا یہ بیٹا کوئی عام بچہ نہیں ہے، یہ پیغمبروں نبیوں میں سے ہے اور آپ کو یہ واپس لوٹایا جائے گا۔ آپ ایک لکڑی کا تابوت بنا کر ان کو دریا میں بہا دیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو جو کرنے کا بولا انہوں نے وہی سارا کام کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کیا کہ آپ کو آپ کا بیٹا واپس ملے گا، تو اس نے اللہ پہ یقین کر لیا اور لکڑی کا تابوت بنا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس میں لپیٹ کر آپ نے دریا میں بہا دیا۔ جس دریا میں آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بہایا گیا تھا اس کا نام تھا دریائے نیل، اور فرعون کی فوج نے فرعون کے باغوں فصلوں کو پانی دینے کے لیے اس دریا میں سے ایک نہر نکالی ہوئی تھی، اور جو نہر فرعون کے باغات سے ہوتے ہوئے اس کے محل کی طرف جاتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرشتوں کو حکم دیا کہ آپ موسیٰ علیہ السلام کو اس محل کی طرف منہ کر دیں، تو آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام بہتے بہتے ہوئے اس نہر کی طرف آتے آتے فرعون کے باغ تک آ گئے۔ جب وہ فرعون کے باغ پر پہنچے تو فرعون کی فوج نے جب دیکھا کہ ان کو ایک تابوت ملا ہے اور وہ سب پریشان ہو گئے، اس تابوت کو نکالا نہر میں سے اور سب پریشان ہو گئے، پتہ نہیں اس تابوت میں کیا ہوگا، کوئی اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے۔ تو پھر انہوں نے فرعون کے سامنے کل صبح تابوت کھولنے کا فیصلہ کیا۔ جب فرعون آئے تو انہوں نے فرعون کو سارا ماجرا بتایا، تو فرعون نے اپنے جادوگر بھی بلا لیا اور سب پریشان ہو گئے کہ پتہ نہیں تابوت کے اندر کیا چیز ہوگی۔ تو سب نے تابوت کو فرعون کے سامنے کھولا، فرعون نے اپنے جادوگروں کے سامنے کھولا، تو اندر سے آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام مسکراتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ تو فرعون کے جادوگروں نے جب بچے کو دیکھا تو کچھ نے بولا کہ یہ وہی بچہ ہے، تو کچھ نے کہا یہ وہی بچہ ہو سکتا ہے، تو پھر کچھ نے کہا یہ بچہ وہی ہے۔ تو ان سب نے فیصلہ کیا اب اس بچے کو مروا دیتے ہیں۔ تو فرعون نے بچے کو مروانے کا حکم دے دیا، اور پھر فرعون کی جو بیوی تھی اس کو رحم آ گیا اور اس نے کہا کہ رک جاؤ، یہ بچہ ہم رکھ لیتے ہیں، ہم اس کو نہیں مرواتے، ہم اس کو اپنی اولاد بنا کر پال لیتے ہیں۔ فرعون کی بیوی نے فرعون کا دل نرم کیا اور اس نے کہا یہ ایک بچہ ہے، یہ تمہیں کیا نقصان پہنچائے گا، اس کو ہم ہی پال لیتے ہیں۔ تو اس نے اس طرح فرعون کا دل کو نرم کیا، لیکن فرعون جو تھا وہ مانا نہیں۔ اس نے کہا بچے کا میں پھر بھی ٹیسٹ لوں گا کہ یہ وہی بچہ تو نہیں ہے جو میرے لیے نقصان دہ ثابت ہوگا۔ تو اس نے کہا کہ میں اس کا ٹیسٹ لوں گا۔ جب اس نے ٹیسٹ لیا تو ایک طرف کوئلے رکھ دیے، جلتے ہوئے انگارے رکھ دیے، اور ایک طرف کھلونے رکھ دیے۔ اس نے کہا کہ اگر یہ بچہ کھلونوں کی طرف گیا تو میں سمجھوں گا کہ یہ وہی بچہ ہے، اگر یہ انگاروں کی طرف گیا تو میں سمجھوں گا کہ یہ بچہ وہ نہیں ہے۔ تو پھر آپ اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو حکم دیا کہ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوئلوں کی طرف منہ کر دیا جائے۔ تو آپ فرشتے نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوئلوں کی طرف منہ کر دیا۔ تو اس طرح فرعون کو معلوم ہوگا کہ یہ بچہ تو عام بچہ ہے اور یہ معصوم بچہ ہے اور یہ مجھ کو کیا نقصان پہنچائے گا، مجھ کو کیا مارے گا۔ اس طرح آپ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے گھر میں ہی پرورش کروائی۔ جب آپ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے گھر بھیج دیا تو آپ کو دودھ کی طلب ہوئی اور آپ کو دودھ پینا تھا، کیونکہ آپ بچے تھے اور آپ کسی کا بھی دودھ نہیں پی رہے تھے۔ مختلف عورتیں آ رہی تھی آپ کو دودھ پلانے کے لیے، آپ کے لیے سب عورتیں حرام تھی، آپ نے کسی عورت کا دودھ نہ پیا، اور پھر فرعون اور اس کی بیوی پریشان ہو گئی کہ ہمارا بچہ دودھ نہیں پی رہا۔ اور پھر اس طرح ملک کی مشہور دائیوں کو بلایا گیا، لیکن آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی کا بھی دودھ نہ پیا، اور پھر اس طرح پورے ملک میں بات پھیل گئی کہ فرعون کے محل میں ایک بچہ آیا ہے بہتا ہوا نہر میں، اور فرعون نے اس کو اپنا بیٹا بنا لیا اور وہ دودھ نہیں پی رہا۔ پھر یہ بات پھیل گئی پورے ملک میں، اور پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو معلوم ہوا تو اس نے بولا فرعون کے فوجیوں کو بولا کہ ایک عورت ہے جو دودھ پلا سکتی ہے، اور پھر انہوں نے فرعون کو بتایا کہ ایک عورت ہے وہ دودھ پلا سکتی ہے۔ فرعون نے کہا اس عورت کو بلا کر لے کر آؤ۔ پھر انہوں نے کہا کہ میرا بچہ بھوکا ہے، مجھے وہ عورت چاہیے، ابھی اس عورت کو بلا کر لے کر آؤ، میرے بچے کو دودھ پلائے گی۔ تو فرعون کی جو بہن ہے والدہ کو پاس گئی، اس نے کہا جا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو بولا کہ اس طرح فرعون کے محل میں ایک بچہ آیا ہے اور اس نے دودھ پینا ہے، اور وہاں پر آپ آئیں اور آپ اسے دودھ پلائیں۔ لیکن جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ اس نے جانے سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا کہ میرے خدا نے وعدہ کیا ہے کہ وہ میرا بیٹا مجھے یہیں پر لٹائے گا، تو میں دودھ پلانے اس کو وہاں پر نہیں جاؤں گی۔ اس نے یقین خدا پہ کیا اور وہاں جانے سے انکار کر دیا۔ اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو بہن ہے اس نے جا کر فرعون کو بولا کہ وہ عورت پردہ نشین اور نیک ہے، وہ یہاں پر نہیں آ سکتی، آپ ہی اس بچے کو وہاں پر بھجوا دیں۔ تو فرعون نے کہا ہمارا بچہ بھوکا ہے، اگر وہ عورت نیک ہے، پردہ گزار ہے، وہ وہاں پر نہیں آ سکتی، ہمارے پاس نہیں آ سکتی، تو ہم اپنا بچہ وہاں پر بھیج دیتے ہیں، ہم اس کی وہیں پر پرورش کروا دیں گے۔ تو اس طرح فرعون نے پھر اپنا بچہ
वहाँ पर भेज दिया और फिर उस औरत के पास बच्चा पहुँचा दिया, फ़ौज भेज दी और उसके घर पर फिर निगरानी करवाई कि बच्चे की हिफाजत की जाए और प्रोटोकॉल दिया जाए, हर चीज़ दी जाए। इस तरह फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फ़िरौन के हाथों ही परवरिश करवाई और फिर वहीं पर जहाँ पैदा हुआ था अपनी माँ के पास अल्लाह ताला ने वापस भिजवा दिया, क्योंकि अल्लाह ताला ने वादा किया था देने का उनकी वालदा को कि आपको हम मूसा वापस देंगे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वापस उनकी वालदा को दिया और फिर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश फ़िरौन के हाथों ही अल्लाह ताला ने करवाई। अल्लाह ताला बहुत अजीम है और वो जिसको चाहे ज़िंदगी दे सकता है और जिसकी चाहे ज़िंदगी दे सकता है, इसमें कोई शक नहीं। हर चीज़ का कादिर और मालिक अल्लाह ताला है। तो फ्रेंड्स, आप हज़रत हारून अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई थे, जो आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पहले दुनिया में आए थे। और फिर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब बड़े हो गए, आपकी परवरिश होगी, तो फिर आपने अपने भाई के लिए खुदा से ये दुआ की। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरे रब, तू मुझे और मेरे भाई को माफ़ फरमा और हमें अपनी रहमतों में ले ले। तू तमाम रहम करने वालों से बड़ा रहम करने वाला है। आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा से ये दुआ की। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी एक शॉर्ट स्टोरी जो मैंने आपसे आज हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में शेयर की। उम्मीद है आपको स्टोरी पसंद आई होगी। अगर आपको स्टोरी पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, शेयर एंड लाइक दिस वीडियो। मेरे चैनल पे आपको हर तरह की वीडियो, हर तरह की मालूमात मिलेगी। उसके लिए आपको मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना चाहिए। फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।